नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मेरी आज की ये दास्तान हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम और कौम समूद के हालात व वाक़यात के मुतल्लिक़ है। आज की ये दास्तान एक नाफरमान कौम की तबाही की दास्तान है, जिसमें नसीहत भी है और इबरत का मकाम भी। दास्तान शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल KU इस्लामी को सब्सक्राइब कीजिए और साथ बेल के बटन को दबाकर आल पर भी क्लिक कर दीजिए, ताकि मेरी इस तरह की मालूमाती वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच सके। नाजरीन, सैयदना नूह अलैहिस्सलाम के पोते का नाम समूद था। इस कौम के दारुल हुकूमत का नाम हिजर था, जो हजाज मुक़द्दस से शाम जाने वाले कदीम रास्ते पर वाक़ था। कौम समूद नहायत ताकतवर, तवील उल क़ामत और ज़बरदस्त शान व शौकत की मालक थी, और इसे फ़न तमीर में भी कमाल हासिल था। पहाड़ों को तराश कर इंतहाई खूबसूरत इमारतें बनाने का फ़न गोया इन पर ख़त्म था। ये लोग जिस्मानी लिहाज से भी बहुत ताकतवर थे। पहाड़ों को तराश कर इनमें घर बनाते थे। जिस्मानी ताकत के साथ साथ अल्लाह ने इस कौम को इंतहाई ज़रख़ेज़ ज़मीन अता की थी, जिसकी वजह से इनकी फसलें खूब होती और बगाद सरसब्ज़ शदाब और मेवों से भरे होते थे। आले समूद अल्लाह पाक की वहदानियत पर ईमान रखते और इसकी इबादत करते थे। फिर कुछ अरसे के बाद ये कबीला नाफरमान हो गया। कुछ लोगों ने पत्थरों के अजीबो गरीब शक्लों के बुत बनाए, फिर मुख्तलिफ नाम रख कर इन्हें अल्लाह ताला का शरीक ठहराया और बात इलाही छोड़कर इन बुतों की पूजा में मशगूल हो गए। कौम समूद अपने आलीशान महल्लात, सरसब्ज़ो शदाब, खेत खलियान, खूबसूरत मरगुजारों और नेमतों की फरमानी के सबब गरूर और तकब्बर और सरकशी के नशे में चूर थे। और चूँकि तकब्बर और कुफर का चूली दामन का साथ है, तो ये भी इब्लीस के पैरोकार बन गए। हालांकि कुछ ही अरसा पहले कौम आद पर कहर इलाही के मनाजर इनके सामने थे। ये भी अपने हाथों से तराशे हुए पत्थर के खुदाओं की इबादत करते थे। इनके माशरे से हक़ व इंसाफ नापायद हो चुका था। बेहयाई, फहाशी आखिरी हदूद छू रही थी। मुक़द्दस इंसानी रिश्तों का एहतराम ख़त्म हो चुका था। रक़्स व सरूद, ऐशो शराब व शबाब इनकी ज़िंदगियों के लाजमी जुज़ बन चुके थे। ऐसे में अल्लाह ताला ने इस कौम ही में से एक खुदा तरस और बहुत नेक इंसान हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को नबूवत के मनसब पर फैज़ फरमाया। दीगर नबियों की तरह हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने भी अपनी कौम को राह रास्त पर लाने की बहुत कोशिश की। वो दिन रात इन्हें समझाते रहे कि ए मेरी कौम, तुम अल्लाह की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं है। इसी ने तुमको पैदा किया और आबाद किया है, तो इसी से मग़फ़िरत मांगो और इसके आगे तौबा करो। इस पर कौम उनके खिलाफ हो गई और उन्होंने कहा, ऐ सालेह, क्या तुम हमको इन चीज़ों से मना करते हो जिनको हमारे बुजुर्ग पूजते चले आए हैं, और जिस बात की तरफ तुम हमको बुलाते हो इसमें हमें कभी शोभा है। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की मुसलसल वाज़ और नसीहत और इसके नतीजे में गरीब लोगों का ईमान लाना कौम समूद के सरदारों के लिए तशवीश का बाइस था। दरअसल गुरूर और तकब्बर की दलदल में फंसे ये लोग इस बात का तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे कि कोई आदमी इस तरह महफिलों और चौक चौराहों पर खड़ा होकर इनके आबाओ अजदाद के खुदाओं की नफी करे और सिर्फ एक अनदेखे रब की इबादत की बात करे। चनाचे इस मसले का हल ढूंढने के लिए सब सरदार सर जोड़कर बैठे और फिर मुतफ़िक़ा तौर पर एक नतीजे पर पहुंचने के बाद उन्होंने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को बुलाया और कहा, ऐ सालेह, अगर तुम अल्लाह के सच्चे पैगंबर हो तो हमको कोई ऐसा मौजज़ा दिखाओ जिसे देखकर हमें तुम पर यकीन आ जाए। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मेरी कौम के लोगों, तुम क्या मौजज़ा देखना चाहते हो? उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि ये जो सामने चट्टान है, इसमें से एक ऐसी ऊँटनी बरामद करो जो गाबन हो, बच्चा दे, हम सब के लिए दूध मुहैया करे और इसमें फ़लाँ फ़लाँ खूबियाँ हों। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया, अगर मैं तुम्हारी शर्त पूरी कर दूं तो क्या तुम अल्लाह पर ईमान ले आओगे? उन्होंने जवाब दिया, हाँ, हम तुम्हारे रब पर ईमान ले आएंगे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुज़ूर गिड़गिड़ा कर दुआ फरमाई और अपनी कौम की फरमाइश पूरी करने की इल्तिजा की। अल्लाह ताला ने अपने नबी की दुआ कबूल फरमाई और देखते ही देखते चट्टान में से एक तवील उल क़ामत खूबसूरत ऊँटनी बरामद हुई, जिसमें वो सब खूबियाँ थी जिनकी कौम समूद ने फरमाइश की थी। ये मुहय्यरुल अक़ूल मंजर देखकर कौम समूद लाजवाब हो गई। इस मौके पर कौम के सरदारों में से एक जंदा बिन अमर बिन मुहल्लाद बिन लबीद अपने चंद साथियों के साथ ईमान ले आया, लेकिन अक्सरियत अपनी हट धर्मी पर कायम रही और इसे जादू का कमाल जाहिर करती रही। इस मौका पर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया, ए मेरी कौम, ये ऊँटनी अल्लाह की भेजी हुई है जो तुम्हारे लिए एक मौजज़ा है।
اب تم اسے اللہ کی زمین میں کھاتی ہوئی چھوڑ دو اور اسے کسی طرح کی تکلیف نہ دینا، ورنہ اللہ کا عذاب تمہیں فوری پکڑ لے گا۔ اونٹنی اور اس کا بچہ سارا دن نخلستان میں چرتے رہتے تھے۔ سب قبیلے والے پیٹ بھر کر اونٹنی کا دودھ پیتے، لیکن وہ کم نہ ہوتا۔ حضرت صالح نے کنویں کے پانی کو بھی تقسیم کر دیا تھا۔ ایک دن اونٹنی پانی پیتی تھی اور ایک دن سمود کے لوگ۔ کچھ ہی عرصے کے بعد قوم سمود کو اونٹنی کی موجودگی کھٹکنے لگی۔ انہیں اپنے ہرے بھرے نخلستانوں میں آزادی سے گھومتی پھرتی اونٹنی ایک آنکھ نہ باتی تھی، اور جب وہ یہ دیکھتے کہ اپنی باری آنے پر اونٹنی ایک ہی سانس میں پورے کنویں کا پانی پی جاتی ہے تو حیران ہو کر اسے جادو سے تشبیہ دیتے۔ آخر کار شیطان کے اکسانے پر انہوں نے اونٹنی سے جان چھڑوانے کی تدابیر سوچنی شروع کر دی، اور اس کا ایک ہی حل تھا کہ اسے ہلاک کر دیا جائے۔ مگر کیسے؟ قوم سمود کے سردار یہ کام خود اپنے ہاتھوں سے انجام دینے کو تیار نہ تھے، سو انہوں نے 2 نہایت اونچے اور مالدار خاندان کی آزاد منش عورتوں کو راضی کیا کہ وہ قوم کے کسی نوجوان سے یہ کام کروائیں، جس پر ان عورتوں نے 2 باش اور شراب و شباب کے رسیہ نوجوانوں کو اونٹنی کے قتل پر آمادہ کیا، جن کے ساتھ مزید 7 اوباش نوجوان شامل ہو گئے، اور پھر حسب پروگرام ایک دن یہ 9 افراد اونٹنی کے انتظار میں کنویں کے پاس گھاٹ لگا کر بیٹھ گئے، جبکہ قوم کے دوسرے لوگ اللہ کے عذاب کے ڈر سے چھپ کر یہ منظر دیکھنے لگے۔ جب اونٹنی کنویں کے قریب آئی تو ایک شخص نے تیر چلایا جو اس کی پنڈلی میں پیوست ہو گیا اور ٹانگ سے خون کا فوارہ جاری ہو گیا۔ اونٹنی کو زخمی دیکھ کر باقی لوگ خوف زدہ ہو کر پیچھے ہٹ گئے۔ یہ منظر دیکھ کر دونوں عورتیں آگے بڑھی اور مردوں کو برا بلا کہنا شروع کر دیا، جس پر قبیلے کا سب سے قوی شخص قدار بن صالف آگے بڑھا اور تلوار کے ایک بھرپور وار سے اونٹنی کی کونچیں کاٹ ڈالی۔ اونٹنی شدید زخمی ہو کر زمین پر گر پڑی اور ایک زوردار چیخ ماری۔ اسی اثنا میں زخمی اونٹنی کو گھیرے میں لے کر نیزوں اور تلواروں کے لاتعداد وار کیے گئے، جس سے وہ ہلاک ہو گئی۔ ادھر اس کا بچہ بھاگتا ہوا پہاڑ پر چڑھا اور چیخیں مارتا ہوا غائب ہو گیا۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ ان درندوں نے پیچھا کر کے اسے بھی مار ڈالا۔ اونٹنی کے قتل کے بعد جب ان لوگوں نے دیکھا کہ کوئی عذاب نازل نہیں ہوا تو مارے خوشی کے دیوانے ہو گئے اور جشن مناتے ہوئے چیخ چیخ کر حضرت صالح کو چیلنج کرنے لگے کہ تم جس عذاب سے ڈراتے ہو اسے لا کر دکھاؤ۔ اونٹنی کے قتل کی خبر سن کر حضرت صالح آپ دیدہ ہو گئے اور فرمایا اس بدنصیب قوم کو اب اللہ کے عذاب سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ حضرت صالح کو اونٹنی کے قتل کا بڑا غم تھا اور اب اتمام حجت ہو چکا تھا۔ اللہ تعالیٰ کے وعدے کے مطابق اب عذاب آنا ہی تھا، لہذا حضرت صالح نے اپنی قوم کو مطلع فرمایا کہ اب تمہارے پاس عیش و عشرت کے صرف 3 دن بچے ہیں، اس کے بعد ایک سخت عذاب تم پر نازل ہوگا۔ اب چوتھے دن کا سورج طلوع ہی ہوا تھا کہ آسمان سے ایک بہت تیز چیخ کی آواز چنگاڑ کی صورت بلند ہوئی، جس نے ان کے کانوں کے پردے پھاڑ دیے، دل دہلا دیے۔ چیخ کی آواز کے ساتھ ہی ان کی روحیں جسموں کا ساتھ چھوڑنے لگیں اور وہ اپنی جگہوں پر اوندے پڑے سسک سسک کر ختم ہونے لگے۔ کچھ ہی دیر میں لاکھوں افراد پر مشتمل نہایت قوی اور طاقتور قوم جانوروں کے کھائے ہوئے بھوسے کی طرح ڈھیر ہو چکی تھی، اور کفر و شرک میں مبتلا غرور و تکبر میں ڈوبے لوگوں کا شاندار اور بارونق شہر خموشہ میں تبدیل ہو کر ہمیشہ کے لیے عبرت کا نشان بن گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس عذاب سے حضرت صالح اور ان پر ایمان لانے والوں کو محفوظ رکھا۔ ناظرین، طاقت کسی اچھے آدمی کو ملے تو نعمت، برے کو ملے تو ایک نشہ، ایسا نشہ جو سر چڑھ کر بولتا ہے اور آدمی کو فساد کی طرف لے جاتا ہے۔ جو افراد اور قومیں طاقت دینے والے کی شکر گزار ہوئی وہ تاریخ میں نیک نام ٹھہری، اور جنہوں نے ناشکری کی ہلاکت نے انہیں اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ قرآن مجید ان کے مٹ جانے کی خبر دیتا ہے تاکہ ہم ان سرکشوں، نافرمانوں اور ناشکروں جیسے نہ ہو جائیں، اور نعمت ملنے پر اس ذات پاک کا شکریہ ادا کریں۔